सारे सवाल होते थे ना सहाबा के भी, कि वाकई हम भी सोचते हैं कि हमें भी पता चल जाए ये बात। तो आपने फरमाया क्या मैं तुम्हें इन सब पे हावी चीज ना बताऊं? उन्होंने अर्ज किया क्यों नहीं या रसूलल्लाह, जरूर बताएं। आपने अपनी जुबान उंगलियों से पकड़ ली, फरमाया इसको काबू में रखो। हजरत मुआज ने अर्ज किया क्या हम जो बात करते हैं इसकी भी हमसे पूछ होनी है, जो भी हम बातें करते? तो आपने फरमाया मुआज तेरी माँ तुझे गुम करे, लोग जुबान की वजह से ही तो मुंह के बल जहन्नुम में फेंके जाएंगे। यार अब अल्लाह हमें माफ कर दे। हम नेकियों में भाग रहे हैं आजकल, कोशिशें कर रहे हैं, आसान नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह शौक से कर रहे हैं, लेकिन साथ अपनी जुबान की हरकत की फिक्र करें कि क्या बोल रहे हैं। ये एक जुबान है ना, इससे कितने गुना जनरेट होते हैं, कितने गुना पैदा होते हैं, जरा वो सुने। थोड़े से ही आपको बताऊंगी, सारे तो कवर नहीं हो सकते। गीबत इससे होती है, लोगों की बुराइयां, चुगलियां इससे होती हैं, लोगों को लड़वाने के लिए दूसरे की बुराइयां, बोहतान इससे बांधे जाते हैं। कभी किसके ऊपर कोई बात कर दिया, वो पता है कबीरा गुनाह भी इसी जुबान से होते हैं। ये बोहतान बांधना कबीरा गुनाह है किसी बोली वाली मासूम औरत के ऊपर। आज कितना आसान है कह देना फलां का फलां पे साथ चक्कर है, ये उसके घर जाती है, इसका वहां पे कोई मकसद है, कितने आसानी से कह देते हैं। झूठ झूठ तो बहुत ही है, बदजुबानी की बुरी जुबान इस्तेमाल कर, बेहुदा गोई, बेहुदा बातें कर, गालियां देना, ऐब निकालना लोगों के, फलाने को देखा था वो तो ऐसे, फलां ऐसे, वे क्रिटिसिज्म, लोगों पे तनकीद करना कितनी आम सी बात समझी जाती है। और बल्कि हमारा तो महबूब मशगला ये हो जाता है बाज दफा के बस क्रिटिसाइज करते रहे लोगों को, फलां ऐसा, फलां ऐसा, फलां ऐसा, फिर ताने देना लोगों को। जिसको किसी बात पे ताना दे दिया, कोई सामने आया तो उसको किसी बात पे ताना सुना दिया। अफवाहें फैलाना, अफवाहें भी तो जुबान से फैलाई जाती है। इसी तरह लोगों का मजाक उड़ाना, लोगों की तहकीर करना, उनको हकीर करना, बिलिटिल करना, किसी को बेइज्जत कर देना। फिर बाद लोग सोचते हैं कि अच्छा हम तो जुबान से बड़ा अच्छा इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या खुश आमदे करना, ये भी कोई अच्छी चीज नहीं। खुशामद, लोगों की तारीफें कर करके, उनको है दिल में कुछ भी नहीं लेकिन खुश आमदे कर रहे हैं। इतराना, शो ऑफ करना, अपनी बड़ाइयां बयान करना, अपने खानदानों की बड़ाइयां बयान करना, लानते भेजना, हर्टफुल बातें करना जिससे दूसरे को तकलीफ दे दें, लड़ाइयां करना। झगड़े किससे होते? जुबान से ही झगड़ा करते हैं, बाजुओं हाथों से तो नहीं कोई करता। किसी का राज खोल देना, कहीं राज फाश कर देना, किसी की का पर्दा पड़ा हुआ था आपने किसी के सामने बयान कर दिया, जुबान ही करती है ना बयान। इसी तरह लोगों के जो बातें हैं उनकी टो लगाना, अच्छा इसके बारे में बताओ, अच्छा तुम बताओ फिर वहां गई थी, क्या खाया, क्या किया, उसने क्या कहा। फखर जताना, शिकायतें करना, एहसान जिता के अपनी नेकियों को बर्बाद कर देना। एहसान जिता के तो नेकी जीरो हो जाती, याद नहीं है हमने तुम्हारे साथ ये किया था। ना शुक्रिया करना, सब कुछ है फिर भी रोते रहना, ये भी जुबान ही करती है। गिले शिकवे करते रहना, अच्छा अब आपको याद आ गई हमारी। मुबालगा आराइयां करना, बात इतनी सी है तो उसको इतना बढ़ा देना के बाद। बाल की खाल उतारना, पूछे जाना, बाल की खाल उतारने वाले भी अल्लाह को सख्त नापसंद। इतने सारे गुनाह सोचे एक जुबान कर रही है, कितने सारे। अब इनकी डिटेल में जाएं तो इनके ऊपर कितनी कितनी वईदें हैं एक एक गुनाह के ऊपर। ये छोटे गुनाह नहीं है, फिर भी हम सोचते हैं कि हम इस जुबान को लूज छोड़ दें। ये वो चीज है जो कैंची जिसको कहते हैं, जो हमारे नेकियों को भी काट के टुकड़े टुकड़े कर सकती है। और कभी ऐसा होता है कि बाद में एहसास होता है कि वो ये क्या कर दिया, ये तो गलत बोल दिया, लेकिन बाद में सोचते हैं। असल बात यह है कि कहने से पहले इंसान को एहसास हो। रबी बिन खसीन जिनकी कल हमने बात की थी, सुबह से अपने पास कलम रख लेते थे, जो बात करने लगते थे शाम को अपना फिर
وہ اس میں لکھتے جاتے تھے، شام کو پھر اپنا محاسبہ کرتے تھے کہ میں نے یہ کیوں بات کہی۔ اگر ہم بھی اپنے پاس کوئی ریکارڈر آن کر لیں اور سارا دن کی ہم اپنی باتوں کو ریکارڈ کریں اور شام کو پھر ان کو سنیں، تو کئی باتوں پہ ہمیں پچھتاوا ہوا کہ میں نے کیوں یہ بولی، یہ میں کس طرح بول رہی تھی، یہ میرا لہجہ کیسا تھا، یہ میں نے تانا کیوں دیا، یہ میں کیا کہہ گئی تھی۔ مگر چونکہ نہ تو ہمیں اس چیز کا کوئی احساس ہے کہ ہماری تو ایک ایک بات اللہ کے ہاں ریکارڈ ہو رہی ہے، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ، تمہارے اوپر ایسے ہیں جو لکھنے والے فرشتے مقرر کیے ہیں جو لکھتے جاتے ہیں، تمہاری باتیں محفوظ کر رہے ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ نے سورہ قاف میں فرمایا مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، کوئی زبان سے ایسی بات نہیں نکلتی مگر حاضر باش فرشتے ہیں جو اس کو لکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد تو سوچیں ہم ریکارڈنگ کریں نہ کریں، ہماری ریکارڈنگ تو ہو رہی ہے، اور ایک دن کی بھی ہماری ریکارڈنگ اگر کوئی کہہ دے کہ ٹی وی پہ چلائی جانی ہے آج آپ کی ریکارڈنگ جو بھی آپ کے پورے دن کی ہے، تو ہم میں سے کون ہے جو اس کے اوپر خوش ہو کے کہے کہ ہاں ٹھیک ہے یہ تو بڑی اچھی بات ہے، کیونکہ میں نے تو کوئی ایسی بات کی ہی نہیں۔ ہم سب خوف زدہ ہو جائیں گے، ہائی میری ریکارڈنگ، وہ جو میں گھر میں چھپ کے باتیں کرتی ہوں، کسی کو کیا پتا میں کس طرح کا بیہیویئر رکھتی ہوں گھروں میں، کوئی اور جانے نہ جانے، لوگوں کے سامنے تو ہم اچھے ہی رہتے ہیں، گھروں میں ہمارے اصل حالات ہوتے ہیں، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا۔ تو ایسی اگر نشر آج کرنے پہ ہم پریشان ہو رہے ہیں تو قیامت کے دن کیا ہوگا جب یہ ساری باتیں نشر ہوں گی، ہم نے شوہر کو کیا کہا، ہم نے بچوں سے کیسا بہیو کیا، ہم نے اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کیسا رویہ رکھا، اور آج تو باتیں صرف زبانوں سے نہیں بولی جاتی، ہاتھوں سے بھی باتیں ہوتی ہیں، جب ٹیکسٹ کرتے ہیں ان میں کیا بول رہے ہیں وہ بھی باتیں ہی ہیں۔ بات یہاں تو مفید ہوتی ہے جس کا دنیا یا آخرت میں کوئی فائدہ ہو، یہاں بات نقصان دہ ہوتی ہے جس کا دنیا یا آخرت میں نقصان ہو، یا بات نہ مفید ہے نہ مضر ہے، بس ہم کہتے ہیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے، اس میں تو نہ کوئی فائدہ نہ نقصان ہے، بس ہم تو ویسے ہی دل لگی کر رہے ہیں، اس سے کسی کو ہم برا نہیں کر رہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے پہلی قسم تو اچھی ہے جس کا فائدہ ہے، دوسری قسم نقصان دہ ہے، لیکن تیسری بھی نقصان دہ ہے۔ وہ کیسے؟ اس لیے کہ اسی ٹائم میں ہم ایک سبحان اللہ کہہ کے اپنی نیکیوں کا پلڑا بھاری کر سکتے تھے، ایک سبحان اللہ کہہ کے ہم میزان عمل کو آدھا بھر سکتے تھے، ایک الحمدللہ کہہ کے ہم اپنی نیکیاں بڑھا سکتے تھے۔ کتنی تھوڑی سی کلمات ہیں نا، 2 کلمات ہیں، سبحان اللہ الحمدللہ، یا کسی کو سلام کر کے ہم نیکی کما سکتے تھے، لیکن ہم نے اس کی جگہ کیا چوز کیا کہ ہم ایسی باتیں کریں جس کا کوئی نہ فائدہ نہ نقصان، اور اس کے اوپر مطمئن رہیں۔ حالانکہ نقصان یہ ہے سب سے بڑا کہ ہماری زندگی اتنی قیمتی ہے، اور جس کے آگے کوئی مقصد ہونا، وہی کوئی گول اس نے اچیو کرنا ہو، اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ تو ہر وقت اپنے قدر کرتا ہے اپنی زندگی کی، ہر وقت دیکھتا ہے کہ میں کوئی ایسی مصروفیت، کوئی ایسا کام نہ کروں کہ میری زندگی کے یہ دن ضائع ہو جائے، میرے یہ وقت ضائع ہو جائے۔ ہم رمضان کے اتنے قیمتی دنوں سے گزر رہے ہیں، یہ چلے گئے نا، یہ واپس نہیں آنے، اور تیزی سے دوڑ رہے ہیں۔ مجھے تو ابھی سے فیل ہو رہا ہے، اتنا پتہ ہی نہیں چلتا سارے دن کا، جب روزہ کھولنے لگتے ہیں تو پتہ چلتا ہے دن گزر بھی گیا۔ شکر الحمدللہ، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے خیر